लो जी, क्रिसमस आया और क्रिसमस मनाने के हवाले से फिर वही सवाल, फिर वही एतराज, फिर वही बहस, फिर वही मसले मसाइल के क्या क्रिसमस मनाना चाहिए या नहीं। जहां तक गैर मसीहियों का ताल्लुक है तो चंद मज़ाहब के लोग हैं जो हमारे क्रिसमस मनाने पे बड़ा एतराज करते हैं और उनको अपने अकायद के मुताबिक एतराज करना वाजिब है, क्योंकि उनका जो अकीदा है वो उसके मुताबिक इस पे एतराज कर सकते हैं। जो उनका अकीदा है, जो उनकी सोच है, जो उनकी बिलीफ है, तो ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम तब होता है जब हमारे कुछ मसीही लोग, कुछ मसीही फिरके भी क्रिसमस मनाने के हवाले से मुतजाद राय रखते हैं और कुछ हैं जो इसके हवाले से कहते हैं कि हमारी रिजर्वेशंस हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वगैरह वगैरह। बहरहाल आज इस छोटे से वीडियो में हम इस बात पे गौर करेंगे कि एतराज़ात या तहफ़्फ़ुज़ात क्यों हैं और उनका क्या जवाब दिया जा सकता है। तो सबसे पहले तो ये बात है कि सबसे बड़ा एतराज जो क्रिसमस के हवाले से किया जाता है वो ये है कि बाइबल मुकद्दस में खुदा यीशु मसीह के पैदाइश के हवाले से उनका जो पैदाइश का दिन है उसकी कोई तारीख मुकर्रर नहीं है, कोई स्पेसिफिक डेट नहीं दी गई या बताई गई कि जब खुदा यीशु मसीह पैदा हुए, वो हमारे पास तारीख बाइबल मुकद्दस में मौजूद नहीं है, लिहाजा हमें क्रिसमस नहीं मनाना चाहिए। दूसरी बात ये कि कहने वाले ये कहते हैं कि ये एक पेगन यानी कि कदीम बुत परस्त कौम जैसे कि रूमी सल्तनत का एक त्यौहार था जिसे कहा जाता था सैटर्नेलिया। तो सैटर्नेलिया त्यौहार जो है वो दिसंबर के महीने में सर्दी में आता था, तो उससे चूंकि रूमी एक त्यौहार के तौर पे मनाते थे तो इसी को कन्वर्ट करके क्रिसमस के साथ जोड़ दिया गया या क्रिसमस को इसका मुतबादिल बना लिया गया। इसके अलावा ये कहा जाता है कि कदीम दौर में विंटर सोल्स्टिस यानी कि वो दिन या रात जब साल में 2 बार सूरज और जमीन का इस तरह से इस जाविये पे आ जाना जहां दिन और रात की लंबाई मुकर्रर होती है, वो रात बनती है आमतौर पे 20 और 23 दिसंबर के दरमियान। तो ये एक विंटर सोल्स्टिस होता है और एक समर सोल्स्टिस होता है जहां दिन और रात का दौरानिया तब्दील हो जाता है, रात छोटी और दिन बड़े, और फिर गर्मियों में दिन बड़े और रात छोटी होना शुरू हो जाती है। तो इसको भी लेके कहा जाता है कि चूंकि माजी में जब विंटर सोल्स्टिस या समर सोल्स्टिस होता था तो इन 2 दिनों को या रातों को त्यौहार के तौर पर मुख्तलिफ कौमें सेलिब्रेट करती थी, लिहाजा हमें इसको नहीं सेलिब्रेट करना चाहिए। तो ये दूसरा एतराज हो गया। फिर कहने वाले ये भी कहते हैं मसीही फिरकों में से कुछ लोग कि खुदा यीशु मसीह ने अपनी पैदाइश मनाने के हवाले से हमें कोई हुक्म नहीं दिया, लिहाजा हमें खुदा यीशु मसीह की पैदाइश का दिन नहीं मनाना चाहिए। इसका भी जवाब आगे जाके देखेंगे। इसके बाद क्रिसमस ट्री तोहफे तोहफ के हवाले से एतराज किया जाता है और ये कहा जाता है कि ये फेस्टिवल जो है बहुत ज्यादा कमर्शियल बन चुका है, इसमें जो क्रिसमस की असल रूह है वो अब कायम नहीं रही, बहुत ज्यादा कमर्शलिज्म हो गया है, इसलिए इसको मनाना नहीं चाहिए, मुनासिब नहीं। ये भी एक अजीब एतराज है कि अगर कमर्शियल है तो जिनके लिए कमर्शियल है वो उसको कमर्शियल समझे, जिनके लिए रूहानी है वो उसे रूहानी तौर पे मनाए, जिनके लिए खुशी का त्यौहार है वो खुशी के तौर पे मनाए। यहाँ मुझे याद आता है कि मुबश्शिर लुकमान साहब ने एक वीडियो अपलोड किया था अपने यूट्यूब चैनल पे जहाँ उन्होंने कुछ ऐसे ही अपनी तहकीक करके एतराज़ात उठाए थे। उसका जवाब हमने भी और कुछ और मसीही स्कॉलर्स ने, रहनुमाओं ने भी इसका जवाब दिया था। बहरहाल उसने भी हमारे कुछ मसीही फिरकों के एतराज़ात और कुछ और एंटी क्रिसमस लोगों के जो बयानात हैं या जो उनकी तहकीक है, सो कॉल्ड तहकीक, रिसर्च, उसको इकट्ठा करके अपना एक वीडियो तैयार कर दिया था। वो भी सबसे पहले तो यही एतराज़ उठाते हैं कि चूंकि ये बाइबल में नहीं है, क्रिसमस डेट या दिन स्पेसिफिक मौजूद नहीं है और ना ही खुदा यीशु मसीह ने अपने जन्मदिन मनाने के हवाले से कोई तालीम दी है, लिहाजा हमें नहीं मनाना चाहिए। क्रिसमस दुनिया का सबसे बड़ा त्यौहार है और यहाँ तक कि गैर मसीही भी वो भी क्रिसमस मनाते हैं क्योंकि ये एक ऐसा मुबारक दिन है। सोचें कि जो मसीही नहीं है वो भी अपने दोस्तों को, अजीजों को तोहफे तोहफ देते हैं, खुशी मनाते हैं। ये तो वो दिन है जो तकरीबन सारी दुनिया को ही जोड़ देता है और लोग खुशी मनाते हैं, पार्टीज रखते हैं, तोहफे तोहफ देते हैं। और जहाँ तक तोहफे तोहफ
تحائف دینے کا تعلق ہے تو اس پہ کیا اعتراض؟ خدا یسوع مسیح کو بھی تو تحفے تحائف دیے گئے تھے اور اسی سے یہ رسم چلی ہے۔ جب خدا یسوع مسیح پیدا ہوئے تو کیا ہوا؟ کیا یہ خوشی کا مقام نہیں تھا؟ آئیے دیکھیں بائبل مقدس کرسمس کے حوالے سے یعنی کہ مسیح کی پیدائش کے حوالے سے کیا کہتی ہے۔ کیا یہ خوشی کا مقام نہیں تھا اور کیا یہ ہم سب کے لیے خوشی کی بات نہیں ہے، منانے کی بات نہیں ہے؟ تو آئیے دیکھیں بائبل مقدس اس کے بارے میں کیا کہتی ہے۔ آئیے دیکھیں لوکا کی انجیل 2 باب اس کی 8 آیت سے آگے۔ خداوند کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے، اسی علاقے میں چرواہے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا اور وہ نہایت ڈر گئے، مگر فرشتے نے ان سے کہا ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے لیے ہوگی، یعنی مسیح خداوند۔ اور یکا یک اس فرشتے کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خداوند کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خداوند کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ تو یہاں اس حوالے میں ہم نے کیا دیکھا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ خدا کا فرشتہ چرواہوں پر ظاہر ہوتا ہے اور انہیں جب وہ ڈر جاتے ہیں تو کیا کہتا ہے؟ ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں۔ خدا یسوع مسیح کی پیدائش کی بشارت خوشخبری آسمان سے اتر کر فرشتوں نے آ کر زمین پر عام انسانوں کو، گڈریوں کو، چرواہوں کو دی اور کہا کہ یہ تمہارے لیے بڑی خوشی کی خبر ہے۔ جب کوئی خوشی کی خبر ملتی ہے تو کیا کرتے ہیں؟ خوشی مناتے ہیں۔ اور یہ تو دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی خوشخبری تھی کہ ایک نجات دہندہ جو پوری دنیا کے لیے، پوری دنیا کے گناہ اٹھانے کے لیے، پوری دنیا کے لیے نجات کی خوشخبری کا باعث بننے کے لیے دنیا میں تشریف لا رہا تھا، اس نجات دہندہ کی پیدائش کی کتنی بڑی خوشی ہونی چاہیے تھی اور خوشی منانی چاہیے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ 13ویں آیت میں یوں لکھا ہے کہ اور یکا یک اس فرشتے کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، یعنی کہ زمین پر تو خوشی، زمین کے لوگ خوشی منائیں، اور عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، یعنی زمین پر بھی خوشی، آسمان پر بھی خوشی، آسمان پر خدا کی تمجید اور زمین پر خدا یسوع مسیح کی پیدائش کی خوشی منائی جائے۔ اور یہ کوئی ایک فرشتہ نہیں بلکہ آسمان پر فرشتوں کی ایک گروہ، ایک لشکر ظاہر ہوتا ہے، یعنی آسمان میں، فضا میں فرشتوں کے ہجوم لشکر اس بات کی خوشی منا رہے ہیں، اس بات کی خوشخبری دے رہے ہیں، خوشی سے اس بات کی منادی کر رہے ہیں، اور زمین پر اترے ہوئے فرشتے انسانوں سے یہ کہہ رہے ہیں کہ خوشی مناؤ، کیونکہ تمہارے لیے ایک نہایت ہی خوشخبری کی بات ہے کہ تمہارے لیے خدا کی طرف سے ایک نجات دہندہ اس زمین پر آیا ہے۔ خدا یسوع مسیح خدا کا اوتار لے کے اس دنیا میں آئے، نجات کا پیغام، نجات کا سامان لے کر آئے۔ کتنی بڑی خوشی کی بات تھی، نہ صرف زمین پر بلکہ آسمانوں پر، آسمان پر بھی یہ خوشی منائی گئی، خدا کی تمجید کی گئی، حمد و ثنا کے گیت گائے گئے، یعنی کہ کیرل سنگنگ آسمانوں پر بھی ہوئی اور زمین پر بھی، آج بھی ہم کرتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں عین بائبل کے مطابق ہیں۔ خدا یسوع مسیح کی پیدائش بائبل کے مطابق ایک بہت بڑی خوشی کی خبر تھی اور آج بھی ہے، تو پھر ہم کیوں نہ کرسمس منائیں؟ اگر آپ کو کرسمس منانے پہ اعتراض ہے تو اپنا اعتراض اپنے تک رکھیں، دوسروں کی خوشیوں میں بھنگ نہ ڈالیں۔ جنہوں نے کرسمس منانا ہے انہیں منانے دیں۔ خدا یسوع مسیح کی پیدائش پوری دنیا کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری، بلکہ اس سے بڑی خوشخبری تو دنیا نے کبھی سنی ہی نہ ہوگی اور نہ کبھی سنے گی۔ کرسمس ہمارے خدا یسوع مسیح کا جنم دن ہے، ہم خدا یسوع مسیح کی پیدائش مناتے ہیں، ہم کسی دن کو نہیں مناتے، وہ 25 دسمبر ہو، 24 ہو، مارچ ہو، اپریل ہو، کچھ بھی ہو، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مسیحی کرسمس مناتے ہیں۔ 25 دسمبر ایک تاریخ ہے جو اس بات کی علامت ہے، یہاں معاملہ تاریخ کا نہیں، یہاں معاملہ اس عظیم واقعے کا ہے جو خدا یسوع مسیح کی پیدائش کا واقعہ ہے۔ تو انجیلی میڈیا کی طرف سے آپ سب کو میری کرسمس اینڈ ہیپی نیو ایئر۔ گاڈ بلیس ایوری ون۔ تھینک یو فار واچنگ انجیلی میڈیا۔